जस्टिस मुन्नीब अख्तर ने काजी फायज ईसा के साथ बेंच में बैठने से इनकार कर दिया। वजह क्या है आपको ये बताएंगे। इसके अलावा आज अडयाला जेल का कैदी 804 छाया हुआ था। आज इमरान खान एक फॉर्म में थे और इमरान खान ने आज जो बातें की, जो जलसे के हवाले से इमरान खान ने पैगाम दिया, वो आपको बताता हूँ। अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ मियाँ वाली में नहीं जलसा करेगी, बल्कि अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पिंडी में जलसा करने जा रही है। पिंडी में जलसे की वजह क्या है, इमरान खान ने क्या पैगाम दिया है, और फिर लाहौर के जलसे के हवाले से इमरान खान ने क्या बात की है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ फिर दोबारा से लाहौर में जलसा करने जा रही है, इसकी वजह क्या है ये आपको बताएंगे। इसके अलावा इमरान खान ने क्या बातें की हैं, ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखेंगे। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और शाहिद हटक पर FIR दर्ज हुई है। FIR में क्या चीज़ें आई हैं, क्यों FIR दर्ज हुई है, क्या ये चाहते हैं कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पंजाब में दाखिल ना हो सके। आपसे करते हैं डिटेल में गुफ्तगू। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। सबसे पहले हम बात करते हैं जस्टिस मुन्नीब अख्तर, जो एक दबंग दलेर शेर पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस हैं। उन्होंने काजी फायज ईसा के साथ बेंच में बैठने से इनकार कर दिया। काजी फायज ईसा का जो किरदार है, काजी फायज ईसा जो करते आ रहे हैं, वो आपको पता है। जब महसूस नशिस्तों का केस था, एक तो गलती करते हैं, दूसरा साथ एक और गलती कर देते हैं। एक तो इन्होंने सबको पता है कि ये जो कर रहे थे, लेकिन फिर इन्होंने किया क्या था, PTV पर लाइव नशरियात चला दी थी, ताकि अगर किसी के नज़र में अगर कोई समझता है कि काजी साहब अच्छे हैं, ईमानदार हैं, तो उसका वो कहते हैं ना वहम, उसका बुलेखा जो है वो ख़त्म हो जाए। सो काजी फायज ईसा का जो किरदार है बाकी जजेस के साथ, बाकी जजेस जिस तरह स्टैंड किया है और काजी फायज ईसा जिस तरह लेटे हैं, ये आपको पता है। काजी फायज ईसा के साथ जस्टिस मुन्नीब अख्तर ने बेंच में बैठने से इनकार कर दिया है। इतनी जलालत के साथ काजी साहब जा रहे हैं, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह तौबा। कोई भी इंसान होता है, वो इज्जत के लिए काम करता है, ये पता नहीं किस चीज़ के लिए काम करते हैं। खैर छोड़े इनको। बताना ये था कि जस्टिस मुन्नीब अख्तर इनके साथ बेंच में नहीं बैठ रहे। जस्टिस मुन्नीब अख्तर ने कहा कि हमें काजी फायज ईसा पर एतमाद नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस बात कर रहे हैं कि हमें काजी फायज ईसा पर एतमाद नहीं है। आज इमरान खान का बयानिया सच साबित हुआ। आज इमरान खान की बात सच साबित हुई। जो इमरान खान ने काजी फायज ईसा पे अदम एतमाद किया था, जो इमरान खान ने जस्टिस आमिर फरूक पे अदम एतमाद किया था, आज इमरान खान का वो अदम एतमाद किया जाना सच साबित हुआ कि इमरान खान ने बिल्कुल ठीक किया था। इमरान खान बिल्कुल सही रास्ते पे थे। क्यों? क्योंकि अगर आपके साथ बैठने वाले आपको अच्छा नहीं समझते, आप पर एतमाद नहीं करते, तो कोई दूसरा आप पे एतमाद क्या करेगा। ये सिर्फ और सिर्फ काजी साहब के फैसलों की वजह से है, जो इन्होंने फैसले किए, जिस तरह ये एक पे रोल पे आए, जिस तरह इन्होंने खेला, ये सिर्फ इस वजह से हुआ है। अब बात करते हैं इमरान खान की। इमरान खान के पास आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला पहुँचे, इमरान खान की बहनें पहुँची और जाके इमरान खान से गुफ्तगू की। इमरान खान को लाहौर जलसे के हवाले से बताया कि तहरीक इंसाफ ने मीनार पाकिस्तान पे जलसा करना था, लेकिन तहरीक इंसाफ को जो जगह दी गई वो कहीं दूर जाके काहना में जगह दी गई, वहाँ भी कंटेनर लगा दिए गए, लोगों को पहुँचने में बहुत मुश्किलात हुई और 6 बजे लाइट बंद कर दी गई। इमरान खान ने बहुत सख्त रद्दमल दिया है। इमरान खान ने क्या बातें की हैं वो आपको बताता हूँ। इसके अलावा इमरान खान को कहा गया कि अली अमीन गंडापुर ने, तहरीक इंसाफ ने मियाँ वाली में जलसा अनाउंस किया है। तो इमरान खान का जवाब ये था, मियाँ वाली मेरा अपना, मियाँ वाली के लोग मेरे अपने, मियाँ वाली के लोग तो कहीं नहीं जा रहे, मियाँ वाली के लोग हमेशा जागे हुए हैं, उठे हुए हैं। मियाँ वाली में जलसा करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जलसा पिंडी में करो। मियाँ वाली का जलसा भी कैंसिल करो, जलसा जो होगा वो पिंडी में होगा। सो इमरान खान ने पैगाम दिया है कि अब पिंडी लियाकत बाग में जलसा करना है, चाहे NOC मिले या ना मिले। तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को आज
عمران خان نے اڈیالہ جیل سے این او سی دے دیا ہے، اور تحریک انصاف کو تو این او سی، تحریک انصاف کے ورکرز کو این او سی عمران خان کا چاہیے ہوتا ہے، نہ کوئی ڈی سی کا، نہ کوئی اے سی کا، نہ کوئی ڈپٹی کمشنر کا، نہ کوئی آر پی او کا، بلکہ این او سی چاہیے تو صرف خان کا چاہیے، جو آج عمران خان نے اڈیالہ جیل سے دے دیا ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ 29 کو نہیں بلکہ 28 ستمبر کو ہفتے والے دن لیاقت باغ پنڈی میں جلسہ کرنا ہے، اور عمران خان نے اپنی تمام قیادت کو پیغام دیا ہے کہ یہ جلسہ ہر صورت کرنا ہے، اگر یہ جلسہ کرنے سے روکیں گے تو آپ نے احتجاج کرنا ہے، اور ایک بڑے لیول پہ، بڑے پیمانے پہ جا کے احتجاج کرنا ہے، اور تمام پاکستانی پھر وہاں پہنچے اور پھر وہاں یہ احتجاج دیکھیں۔ اور اب خبر یہ آ رہی ہے کہ جو انتظامیہ ہے وہ بیٹھ گئی ہے جلسے کی اجازت دینے کے لیے، کیونکہ ان کو پتہ چل چکا ہے کہ تحریک انصاف نے تو جلسہ کرنا ہے چاہے جو مرضی ہو جائے۔ کچھ چیزیں ہیں، ایک جو ہے لوکیشن وہ روات والی، دور دور اسی طرح یہ لوکیشن دینا چاہ رہے ہیں، لیکن نعیم حیدر پنجوتا صاحب کی طرف سے ابھی ایک ٹویٹ آئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جلسہ اگر کریں گے تو لیاقت باغ میں، یعنی شہر کے اندر کریں گے، شہر سے باہر نہیں جائیں گے۔ پہلے بھی انہوں نے 2 دفعہ ہمیں شہر سے باہر دھکیلا، شہر سے باہر بھیجا، اب شہر سے باہر نہیں جائیں گے۔ تحریک انصاف اب آگے بڑھتی جا رہی ہے، تحریک انصاف اب آگے آتی جا رہی ہے، تحریک انصاف یہ پیغام دے رہی ہے کہ اب پیچھے نہیں ہٹنا بلکہ اب فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلنا ہے۔ اور پنڈی میں جلسہ بہت ہی اہم جلسہ ہے، پنڈی کا جلسہ بہت ہی اہم جلسہ ہے، اور عمران خان نے اس کے ساتھ ہی ایک اور پیغام دیا۔ عمران خان نے کہا کہ پنڈی کے بعد دوبارہ سے لاہور میں جلسہ ہوگا، مینار پاکستان میں جلسہ ہوگا، اور اب یہ این او سی دیتے ہیں نہیں دیتے، مینار پاکستان میں جلسہ ہوگا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس جلسے میں بہت سی مشکلات ہوئیں لوگوں کو۔ عمران خان نے کہا کہ میرے لوگ نکلیں گے، لاہور کے لوگ نکلیں گے، پنڈی کے لوگ نکلیں گے۔ اب پہلے عمران خان ان کو ذرا ڈیل دے رہے تھے، لیکن اب عمران خان بالکل سامنے آ چکے ہیں، اور اب سختی کے ساتھ نمٹنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے تحریک انصاف کی جانب سے۔ یہ تمام چیزیں تھی جو آپ کو بتانی تھی۔ اب میں بتاتا ہوں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور پہ تھانہ منامہ میں ایک مقدمہ درج ہوا ہے۔ منامہ میں مجھے بھی یہ شرف حاصل ہوا ہے کہ ایک رات میں اپنے جو میرے ساتھ میرے ٹیم ممبر ہیں شہزاد خان، ان کے ساتھ میں ایک رات وہاں گزار کے آیا ہوں، اور پھر جو منامہ تھانہ ہے، ایک چھوٹی سی بیرک تھی، مچھر تھا۔ منامہ تھانے میں علی امین گنڈا پور اور شاہد ہٹک کو نامزد کیا گیا ہے ایف آئی آر میں، اور تقریباً 250 لوگ نامعلوم ہیں اور 2 لوگ نامزد ہیں، جس میں شاہد ہٹک اور علی امین گنڈا پور۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور، شاہد اور جو یہ کمینہ ہے یہ پنجاب میں داخل نہ ہو، لیکن علی امین نے کہا کہ معافی نشتہ، معافی نہیں مانگی جائے گی، پنجاب میں آئیں گے، ضرور آئیں گے۔ جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے کہ یہ کلاشنے لے کے آئے، انہوں نے پولیس پہ اسلحہ تان لیا، پولیس کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی، اس طرح کی ایک بونڈی ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔ لیکن اس طرح کی ایف آئی آر سے جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کبھی نہیں ڈرنے والے۔ اگر عمران خان نے فیصلہ کر لیا کہ پنڈی کا جلسہ کرنا ہے، ہر صورت کرنا ہے، جو تحریک انصاف نے فیصلہ کر لیا ہے، آپ دیکھیے گا دوبارہ یہ آئیں گے، دوبارہ جلسہ ہوگا۔ یہ تمام چیزیں ہیں جو آپ تک پہنچانی ہیں، باقی کل کیا اپڈیٹ ہوتی ہے آپ کو بتائیں گے۔ ہر آنے والا دن بہت ہی اہم دن ہے۔ آپ اپڈیٹ کے لیے نیا پاکستان کو دیکھتے رہیں، سبسکرائب کریں، سپورٹ کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔